सबसे पहले बात करेंगे कोरोना वायरस के हवाले से। कोरोना की दूसरी लहर मजीद खतरनाक कातिल वायरस फिर 12 जाने ले गया है। रिटायर्ड डीएसपी परवेज भट्ट भी दम तोड़ गए हैं। 362 नए मरीज रिपोर्ट हो चुके हैं। मुतअद्दिद की हालत तशवीशनाक है। मारूफ आलिम दीन, मुबल्लिग और इस्लाही रहनुमा मौलाना तारिक जमील का कोरोना टेस्ट मनफी आ गया। कोरोना के जानलेवा हमले जारी। शहर में कोरोना मजीद 12 जिंदगियां निकल गया। रिटायर्ड डीएसपी परवेज भट्ट कोरोना के बायस दम तोड़ गए। परवेज भट्ट इंटरनेशनल पुलिस एसोसिएशन के रूहे रवां थे। शहर में 362 नए मरीजों की तस्दीक हुई है। शहर के अस्पतालों में 328 मरीज हैं, जिनमें से 146 आईसीयू और 33 वेंटिलेटर्स पर हैं। मारूफ आलिम दीन, मुबल्लिग और इस्लाही रहनुमा मौलाना तारिक जमील का कोरोना टेस्ट मनफी आ गया। मौलाना तारिक जमील ने कोरोना तशखीस पर खुद को करंटीना कर रखा था। मौलाना तारिक जमील ने सेहतयाबी के लिए दुआओं पर अकीदतमंदों से इजहार तशक्कुर किया है। कोरोना वायरस की दूसरी लहर में रोज बरोज इजाफा होता चला जा रहा है। लाहौर के 22 इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन रात 12 बजे लगेगा। डीसी ने स्मार्ट लॉकडाउन पर अमल दरामद का टास्क एसीज को सौंप दिया है। इसी पर बात करते हैं इसरार खान से। इसरार खान, बताएगा किन किन इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन का नफाज किया जा रहा है? जी, शहर लाहौर में कोरोना के वार तेज़ी से जारी और सारी हैं। यही वजह है कि कोरोना मुतासरीन की तादाद रोज़ बरोज़ बढ़ती ही चली जा रही है। हिलाकतों की तादाद में भी ख़तरनाक हद तक इजाफा होता जा रहा है। यही वजह है कि ज़िले इंतज़ामिया भी खासी मुतहरिक दिखाई देती है और आज ज़िले इंतज़ामिया ने 22 मुख्तलिफ मकामात पर स्मार्ट लॉकडाउन लगाने का फ़ैसला किया है। इन इलाकों में अलामा इकबाल टाउन का सतलुज ब्लॉक, निश्तर ब्लॉक, वहदत रोड का कुछ हिस्सा, रिजवान गार्डन, गुलदश्त टाउन समेत दीगर इलाके शामिल हैं। जितने इलाके जहां पर स्मार्ट लॉकडाउन लगाया जाएगा उनकी फहरिस्त लाहौर पुलिस को भी फराहम कर दी गई है और आज रात 12 बजे से स्मार्ट लॉकडाउन का आगाज़ कर दिया जाएगा। मुतासरा इलाकों में पुलिस की नफरी पहुंच जाएगी, बैरियर्स लगा दिए जाएंगे। बहुत शुक्रिया इसरार, हमारे साथ मौजूद थे, हमें तफसीलन आगाह कर रहे थे। शहर भर की सफाई सूरत हाल पर बात करें तो वज़ीर आला का नोटिस भी काम ना आया। लाहौर कचरा कचरा। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में सूरत हाल ये है कि कूड़े के ढेर लग चुके हैं। गुजरपुरा, घोड़े शाह रोड, लॉरेंस रोड टाउनशिप से कूड़ा नहीं उठाया जा सका। सूरत हाल क्या है शहर की शाहराहों की जानेंगे। फखर इमाम हमारे साथ मौजूद हैं। फखर, बताइएगा। बिल्कुल, शहर की शाहराहों पे एक दफ़ा फिर कूड़े के ढेर जो हैं वो नज़र आना शुरू हो गए हैं और इससे पहले जो है कुछ हद तक कूड़े का जो मसला था गुज़श्ता दौर में वो कुछ हद तक ठीक हुआ था, लेकिन अब एक दफ़ा फिर जो शहर है वो उसकी जो ख़ासतौर पर शाहराहें हैं वो कूड़े का ढेर बनती नज़र आ रही हैं। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में कूड़ा काफ़ी ज़्यादा है, जिसकी वजह से शहरी भी काफ़ी परेशान होते हैं, मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार होते हैं, ताफुन भी फैलता है और उसके साथ साथ जो शहर लाहौर का हुस्न है वो भी इससे मुसलसल ख़राब हो रहा है। हालांकि हुकूमत की जानिब से, वज़ीर आला की जानिब से नोटिस भी लिया गया था, लेकिन उसके बावजूद भी जो इसके इंतज़ामात हैं वो मुकम्मल नहीं किए जा सके और अभी भी शहर के मुख्तलिफ इलाकों में जो कूड़ा है और गंदगी है वो वाज़ेह देखी जा सकती है, जो कि शहर के हुस्न को भी जिसकी वजह से शहर का हुस्न भी मान पड़ रहा है और शहरी भी मुख्तलिफ परेशानियों और बीमारियों का शिकार हो रहे हैं। जी, बहुत शुक्रिया फखर इमाम। शहर में सफाई की नाक़िस सूरत हाल। तुर्क कंपनीज के इनकार के बाद LWMC का अमला भी मुतहरिक हो गया। निगरानी के लिए अफसरान की ड्यूटियां लगा दी गईं। लोकल गवर्नमेंट बोर्ड में कंट्रोल रूम कायम कर दिया गया है। कमिश्नर लाहौर का मियानी साहब रोड, बहावलपुर हाउस का भी दौरा किया गया। उनकी जानिब से सफाई के कामों का जायजा लिया गया है। महंगाई की धुआंधार इनिंग्स। अंडों की डबल सेंचुरी। देसी अंडे 400 रुपए फी दर्जन में फरोख्त होने लगे हैं। शहरी बढ़ती कीमतों पर फट पड़े। 170-80 रुपए दर्जन अंडियां दी होगी कि गरीब बंदे खांदे ही, हुण कोई भी नहीं खांदा हैगा। हिसाब हैगा अंडे की महंगाई है, तेल का भी इजाफा वेख लो कितने काम पहुँच गया सारा। 200 से प्लस हो गया, तकरीबन 250 के करीब हो गए अंडे। हर चीज़ महंगी है, आटा तक महंगा हो गया, चीनी भी महंगी हो गई है। कीमत वाकई ही एक आसमान को छू रही है कि एक गरीब बंदे की असेस से ये चीज़ ऊपर होगी। कभी ऐसा नहीं हुआ कि 200 से ज़्यादा रेट हो, तो अब हुकूमत को चाहिए कि आवाम को कोई रिलीफ दे। अंडा महंगा होने की चिड़ियाघर और जू सफारी की टिकट में 100% से जायद इजाफे का फैसला कर लिया गया है। बड़ों का टिकट 40 से बढ़ाकर 100 रुपए कर दिया गया।
محکمہ وائلڈ لائف نے پنجاب کے تمام پارکس میں ٹکٹ کی قیمت بڑھانے اور یکساں قیمت رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ لاہور کے چڑیا گھر میں بڑوں کی ٹکٹ 40 روپے ہے، جسے بڑھا کر 100 روپے کیا جا رہا ہے۔ اسی طرح بچوں کا ٹکٹ 20 روپے سے بڑھا کر 50 روپے کرنے کی تجویز ہے۔ یہی ریٹ زو سفاری کے لیے بھی تجویز کیے گئے ہیں۔ محکمہ وائلڈ لائف کے مطابق اخراجات پورے کرنے کے لیے ٹکٹوں کی قیمت بڑھانا ناگزیر ہے۔ نئی قیمتوں کا اطلاق حتمی منظوری کے بعد جنوری سے ہوگا۔ شہر کی بزنس کمیونٹی نے تعمیراتی شعبے کو دیے جانے والے ریلیف پیکج میں 1 سال مزید توسیع دینے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ کی جانب سے تعمیراتی صنعت کو دیے جانے والا ریلیف پیکج 31 دسمبر 2020 کو ختم ہو جائے گا۔ کاروباری برادری نے تعمیراتی صنعت کو دیے جانے والے ریلیف پیکج میں کم از کم 1 سال توسیع کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ وفاقی حکومت کی جانب سے تعمیراتی شعبے کو دیے جانے والے ریلیف پیکج کی مدت 31 دسمبر 2020 کو ختم ہو جائے گی۔ اس حوالے سے لاہور کی تعمیراتی شعبے سے وابستہ کاروباری شخصیات اور لاہور چیمبر کے قائدین نے ریلیف پیکج میں کم از کم 1 سال مزید توسیع کا مطالبہ کیا ہے۔ چیئرمین ماربل انڈسٹری ایسوسی ایشن چودھری خادم حسین نے کہا کہ وفاقی حکومت کے تعمیراتی شعبے کو ریلیف پیکج دیے جانے سے تعمیراتی صنعت اور اس سے وابستہ 40 صنعتوں کو نئی زندگی ملی۔ صرف یہ نہیں کہ اس کے لیے دسمبر تک رجسٹرڈ ہو جائے، رجسٹر کے ساتھ ساتھ کچھ امپلیمنٹیشن بھی کروانی، تو میری تو یہ ہے کہ اس کو فوری طور پہ آگے بڑھایا جائے، اور بلکہ بہت آگے بڑھایا جائے، 2 سال اور مزید کیے جائیں اس کو۔ لاہور چیمبر کے صدر میاں طارق مصباح نے کہا کہ ریلیف پیکج میں توسیع سے تعمیراتی شعبے کے ساتھ ملکی معیشت اور معاشی نمو کی رفتار بہتر ہوگی اور سرمایہ کاری بڑھے گی۔ لاہور میں فیروز پور روڈ پر 1000 بستروں پر مشتمل ہسپتال بنانے کے منصوبے پر اہم پیش رفت ہوئی ہے۔ وزیر اعلیٰ نے ہسپتال بنانے کی اسکیم کو سالانہ ترقیاتی پروگرام میں شامل کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی زیر صدارت کابینہ اسٹینڈنگ کمیٹی برائے فائنانس اینڈ ڈیولپمنٹ کا 47واں اجلاس ہوا۔ اجلاس میں صوبائی وزیر صنعت میاں اسلم اقبال، مشیر ڈاکٹر سلمان شاہ، سیکرٹری ہاؤسنگ، پرنسپل سیکرٹری وزیر اعلیٰ، چیئرمین پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ، سیکرٹری فائنانس، ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ اور متعلقہ محکموں کے سیکرٹریز نے شرکت کی۔ وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار نے ہسپتال کے لیے مختص اراضی کی منتقلی کے لیے ضروری امور جلد طے کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ لاہور میں 30 سال بعد جنرل ہسپتال بنایا جائے گا۔ ماضی کی حکومتوں نے لاہور شہر کی بڑھتی ہوئی آبادی کے حوالے سے صحت کی سہولتوں میں اضافہ نہیں کیا۔ انہوں نے کہا کہ 2021 تک پنجاب کے ہر شہری کو صحت انصاف کارڈ فراہم کریں گے۔ ہر شہری کو ہیلتھ کوریج مہیا کرنا ہمارا عزم ہے۔ عثمان بزدار کا کہنا تھا کہ لاہور کے علاوہ تمام ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز پر پناہ گاہ بنانے کی منظوری بھی دے دی ہے۔ پناہ گاہیں پنجاب حکومت پاکستان بیت المال کے تعاون سے بنائے گی۔ پی ایچ ڈی میں داخلے کے خواہش مند طلباء کے لیے اچھی خبر ہے، اب بی ایس کے بعد براہ راست پی ایچ ڈی میں داخلہ ہو سکے گا۔ طلباء کو بی ایس میں اضافی گھنٹے پڑھنا ہوں گے۔ متعلقہ مضمون کے علاوہ کسی بھی مضمون میں پی ایچ ڈی کی اجازت ہوگی۔ جامعات کی ایڈمک کمیٹیز پی ایچ ڈی کی اہلیت کا تعین کرنے اور اضافی مضمون پڑھانے کا فیصلہ کریں گی۔ 1 سے 8ویں کے سالانہ امتحانات آئندہ اسکول سوالیہ پرچہ تیار نہیں کرے گا۔ پنجاب ایگزامینیشن کمیشن پرچہ تیار کرنے کے بعد اسکولوں کو بھجوائے گا۔ نئے نظام کا اطلاق اگلے سال مارچ میں ہونے والے امتحانات پر ہوگا۔ میٹروپولیٹن کارپوریشن لاہور میں پینشن اور الاؤنسز کے نام پر 38 کروڑ کی بندر بانٹ۔ پینشن کے نام پر مختص شدہ رقم کی بجائے 25 کروڑ روپے کی اضافی تقسیم کی جا رہی ہے۔ الاؤنس کے نام پر 15 کروڑ کے اخراجات حکام کی منظوری کے بغیر ہی خرچ کیے گئے۔ اور ابھی آپ کو بتائیں کہ ایس ایس پی انویسٹیگیشن عبدالغفار کیسٹانی کی شکایت پر لاہور کا دوسرا ایس پی انویسٹیگیشن تبدیل کر دیا گیا ہے۔ ایس پی انویسٹیگیشن کینٹ کے بعد ایس پی ماڈل ٹاؤن کو بھی اس سی پی او رپورٹ کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ روز قبل ایس ایس پی انویسٹیگیشن لاہور عبدالغفار کیسرانی کی جانب سے ایس پی انویسٹیگیشن کینٹ مسعود چودھری، ایس پی انویسٹیگیشن ماڈل ٹاؤن بلال قیوم کے خلاف دفتری امور اور عوامی مسائل میں عدم دلچسپی پر لیٹر آف ایڈوائس اور وضاحتی مراسلہ جاری کرتے ہوئے آئی جی پنجاب کو آگاہ کیا گیا تھا۔ آئی جی پنجاب نے چند روز قبل انوش مسعود چودھری اور آج ایس پی ماڈل ٹاؤن بلال قیوم کو تبدیل کر دیا ہے۔ دونوں افسران کو پنجاب سے اسٹیبلشمنٹ ڈویژن سرنڈر کر کے فوری ریلیف کر دیا گیا ہے۔ جعلی ویزا ساز پھر متحرک ہو گئے، سادہ لوگ شہریوں کو لوٹنے والا نیٹ ورک اور موثر ہو گیا ہے۔ گزشتہ سال کے نسبت جعلی ویزوں کے کاروبار میں 3% اضافہ ہوا ہے۔ نومبر میں 29 مسافر جعلی ویزا پر آف لوڈ ہوئے۔
LDA को खोखर पैलेस पर ऑपरेशन करना महंगा पड़ गया। खोखर बरादरी, नून लीगी कारकुन और अहले इलाका पुलिस और LDA मशीनरी के सामने डट गए। शदीद एहतजाज और नारेबाजी पर LDA को ऑपरेशन मुलतवी करना पड़ा। सैफुल मलूक खोखर इस हवाले से कहते हैं कि सियासी इंतकामी कार्रवाइयां की जा रही हैं। LDA शोबे टाउन प्लानिंग ने भारी मशीनरी के साथ खोखर पैलेस के अकबी रास्ते पर 2 मरला अराजी वागुजार कराने के लिए ऑपरेशन लॉन्च किया। ऑपरेशन में पुलिस भी LDA के हमरा थी। LDA ने भारी मशीनरी से खोखर पैलेस के अकबी गेट से मुल्हिका 2 मरला अराजी पर दीवार गिराने की कोशिश की तो इलाका मकीन बड़ी तादाद में पहुंच गए। खोखर पैलेस के अकब में पुलिस और शहरी आमने सामने रहे। खोखर पैलेस के अकबी गेट को डबल कैबिन लगाकर बंद कर दिया गया। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सैफुल मलूक खोखर ने ऑपरेशन को सियासी इंतकामी कार्रवाई करार देते हुए कहा, हुकूमत को बाज आना चाहिए वरना जिम्मेदार वो खुद होंगे। एक एक मरला मेरा जाती है, नक्शे पास हुए हैं, कोई GAT बना ले। मैं कहता हूँ ये मुस्लिम लीग PTA वाले अपनी कोई 3-4 ऐसे मिनिस्टर निकाले जो प्रॉपर्टी को समझते हैं, उनकी GAT बनाए और इंसाफ करें। इंसाफ तो इन्होंने करना नहीं, ये इंतकामी कार्रवाई कर रहे हैं। LDA का अमला दौरान एहतजाज पुलिस के पीछे खड़ा होकर तमाशा देखता रहा। ऑपरेशन की क़यादत डायरेक्टर टाउन प्लानिंग सिद्रा तबस्सुम ने की। DG LDA चीफ टाउन प्लानर समेत कोई आला ऑफिसर ऑपरेशन कराने नहीं आया। खोखर बरादरान के वकला पहुंचने और शदीद एहतजाज पर LDA ने ऑपरेशन मुलतवी करने में ही आफियत समझी। तर्जुमान LDA सुहेल जंजुआ का कहना है कि खोखर बरादरान के जेर कब्जा अराजी पर ऑपरेशन नाखुशगवार वाक़ये से बचने के लिए मुलतवी कर दिया गया। साथ ही रिपोर्टर दुरे नायाब के साथ उमर असलम, सिटी 42। महकमा सेहत की गैर तस्दीकशुदा स्मगल की गई अद्वियात के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की गई है। गुलबर्ग में मारूफ ईसा जी स्टोर गंगाराम के पास 2 मेडिकल स्टोर सील कर दिए गए। मेडिकल स्टोर से गलत लेबल वाली ब्रांडेड अद्वियात भी बरामद की गई। गुलकार अली जफर की जानिब से मीशा शफी के खिलाफ 100 करोड़ हर्जाने के दावे की समाअत हुई। अदालत में मीशा शफी की गवाह अदाकारा इफ़त उमर के बयान पर वकील ने चिराग की। एडिशनल सेशन जज इम्तियाज अहमद गोंदल की अदालत में अली जफर की तरफ से मीशा शफी के खिलाफ दावे की समाअत हुई। अदालत में मीशा शफी की गवाह अदाकारा इफ़त उमर पर अली जफर के वकील ने जराह की। अदालत में इफ़त उमर ने बताया कि मीशा शफी के ट्वीट करने से कबल मेरे घर पे दावत थी जहां पर मीशा शफी परेशान थी। इनकी वालदा सबा परवेज ने बताया कि अली जफर ने मीशा शफी को हरासा किया है, इससे पहले भी वो हरासा करता रहा। इफ़त उमर ने अली जफर के वकील के सवाल पर बताया कि डिप्रेशन की अद्वियात इस्तेमाल करती हैं। मैंने अपना जहनी मुआयना कराया तो डॉक्टर ने ब्लड प्रेशर और डिप्रेशन की दवाई दी थी। अदालत में समाअत जारी थी कि इफ़त उमर ने कहा इसकी तबीयत खराब हो रही है, वो कटहरे में खड़ी थक गई हैं। अदालत ने समाअत थोड़ी देर के लिए मुलतवी कर दी और इसके बाद समाअत 6 जनवरी तक मुलतवी करते हुए इफ़त उमर को दोबारा पाबंद कर दिया। एडवांस लेने के बावजूद गेट तैयार करके ना देने के केस का फैसला आ गया। सारिफ अदालत ने रफीक स्टील डेकोरेशन सेंटर के खिलाफ डिग्री जारी कर दी। दरख्वास्त गुजार से लिया जाने वाला एडवांस वापस करने और 20,000 हर्जाना देने का हुक्म दिया गया है। सार्फिन अदालत में DHA के शमसुद्दीन ने रफीक स्टील डेकोरेशन के खिलाफ हर्जाने का दावा दायर किया था। दावे में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया था कि इसने घर का गेट तैयार करने का ऑर्डर दिया। 90,000 में सौदा तय हुआ, 82,000 एडवांस दे दिए, लेकिन गेट तैयार करके नहीं दिया गया। अदालत से इस्तदा है कि उसे परेशान करने पर गेट की कीमत बमा हर्जाना वापस दिलवाई जाए। अदालत ने समाअत की और रफीक स्टील डेकोरेशन के मालिक के खिलाफ डिग्री जारी कर दी। अदालत ने करार दिया कि दरख्वास्त गुजार को गेट तैयार करके दिया जाए और अगर ना दिया तो 82,000 वापस करे। उसके अलावा 20,000 हर्जाना अलग अदा करे। प्लास्टिक शॉपिंग बैग्स एक्ट और आपाक अथॉरिटी के सर्विस रूल्स भी मंजूर कर लिए गए हैं। लाइफ स्टॉक पैदावार बढ़ाने के हवाले से ब्रीडिंग अथॉरिटी में तज्जियाती लैब बनाने की मंजूरी दे दी गई। रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी के अराकीन की नामजदगी की तजवीज़ पर भी इत्तेफाक किया गया। काबीना की कानूनी कमेटी के इजलास में अहम फैसले किए गए। और अभी आपको बताएं कि मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज ने इल्ज़ाम आयद किया है कि फूड फैक्ट्रीज को सरकारी महकमों से धमकियां दिलवाकर जबरदस्ती महंगी और घटिया मियार की चीनी खरीदने पर मजबूर किया जा रहा है। मरियम नवाज ने अपने एक ट्वीट में कहा कि फूड फैक्ट्रीज को जबरदस्ती सरकारी महकमों से धमकियां दिलवाकर महंगी और घटिया क्वालिटी चीनी खरीदने पर मजबूर किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि मालिकान को ब्लैकमेल और हिरासा किया जा रहा है कि या 8 रुपए किलो महंगी चीनी खरीदो या फिर फैक्ट्री बंद कर दी जाएगी। पंजाब असम्बली की हंगामी इजलास बुलाने का फैसला। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही की ज़ेर सदारत इजलास पीर की सपहर 2 बजे मुनक्किद किया जाएगा।
محکمہ قانون کی جانب سے گورنر پنجاب کو سمری ارسال کر دی گئی۔ اجلاس کی تیاریوں کے لیے اسمبلی سیکریٹریٹ کے افسران کی اتوار کی چھٹی بھی منسوخ کر دی گئی ہے۔ چیف جسٹس پاکستان گلزار احمد نے کہا ہے کہ عدلیہ میں زیادہ سے زیادہ جمہوری اقدار لائیں گے اور انہیں اقدار کے تحت ہی آگے بڑھائیں گے۔ پنجاب بار کونسل کی عمارت کی توسیع اور سینٹر آف ایکسیلنس اینڈ بائیو میٹرک سسٹم کے افتتاح کی تقریب میں خطاب کے دوران چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس گلزار احمد نے کہا کہ ہم جمہوری اقدار کو اپنے نظام میں زیادہ سے زیادہ لائیں، اس کے مطابق چلیں۔ ہڑتال کا کلچر ختم کرنے پر وکلاء برادری کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ ججز کی تعیناتیوں میں وکلاء کی مشاورت کو شامل کر کے مزید ججز تعینات کیے جائیں گے۔ وکلاء کو مشتد نہیں ہونا چاہیے۔ میں بھی اپنی وکالت کے آغاز میں پرجوش تھا۔ وکلا برادری کو وائلنٹ نہیں ہونا چاہیے، یہ تو کہنے کی بات بھی نہیں ہے۔ وکلا برادری کو کسی طرح سے بھی وائلنٹ نہیں ہونا چاہیے جج صاحبان کے ساتھ۔ ان کو اپنا جا کے کیس بحث کریں، وکلا جج صاحب کے پاس چھوڑ دیں، جج صاحب جو اپنا فیصلہ کرے اس فیصلے کو اگر وہ سمجھتے ہیں ٹھیک ہے تو ٹھیک ہے، نہیں ہے تو اس کے خلاف ان کے پاس ریمیڈی ہے۔ جج صاحبان سے لڑنے کی آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ محمد قاسم خان نے کہا کہ اس تاثر کو ختم ہونا چاہیے کہ دادا کیس دائر کرتا ہے اور پوتے کو فیصلہ ملتا ہے۔ آج سوشل میڈیا کے ذریعے مانیٹر کیا جاتا ہے، اب کسی بات کو نہیں چھپایا جا سکتا۔ ہمیں پسے ہوئے عوام کو حقوق دلانے ہیں۔ جو غریب لوگ ہیں، جو اصل میں سٹیک ہولڈر ہیں اس ہمارے سسٹم کے، جو انصاف کے حصول کے لیے عدالتوں کے دروازے پر آپ لوگوں کے ذریعے پہنچتے ہیں، ہماری اور آپ کی پہلی پرائرٹی یہ ہونی چاہیے کہ ہم ان پسے ہوئے محروم طبقوں کو قانون کے مطابق ان کے حقوق دلائیں۔ تقریب میں جسٹس محمد امیر بھٹی، جسٹس ملک شہزاد احمد خان، جسٹس علی باقر نجفی، وائس چیئرمین پاکستان بار کونسل عابد ساکی، وکلاء رہنما احسن بون، اعظم نذیر تارڑ، شفقت محمود چوہان، ڈپٹی اٹارنی جنرل اسد علی باجوہ سمیت دیگر شریک ہوئے۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس گلزار احمد نے پنجاب بار کونسل کے منصوبوں کا افتتاح کیا، جبکہ وکلاء رہنماؤں نے چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس گلزار احمد اور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس محمد قاسم خان کو سینئرز پیش کیے۔ کیمرہ مین محمد عباس بٹ کے ہمراہ ملک محمد اشرف، سٹی 42۔ دیگر خبریں شامل کریں۔ آپ کو بتائیں سابق گورنر پنجاب سردار لطیف کھوسہ کی صاحبزادی بیرسٹر سحر کھوسہ رشتہ ازدواج میں منسلک ہو گئیں۔ پیپلز پارٹی کے رہنما اور سابق گورنر سردار لطیف کھوسہ کی صاحبزادی بیرسٹر سحر کھوسہ کا نکاح سردار عمر خان کھوسہ کے ساتھ انجام پایا۔ نکاح کی تقریب ایکس بلاک فیز 3 DHA لاہور میں ہوئی۔ تقریب میں چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس گلزار احمد، جسٹس سید مظاہر علی اکبر نقوی، چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ محمد قاسم خان، سابق چیف جسٹس پاکستان سردار آصف کھوسہ، لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس محمد امیر بھٹی، احمد رضا قصوری اور دیگر شریک ہوئے۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس گلزار احمد نے دلہا دلہن کے ہمراہ گروپ فوٹو بنوایا۔ اس موقع پر محفل سما کا اہتمام بھی کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار بھی سردار لطیف کھوسہ کی رہائش گاہ پر گئے، انہیں صاحبزادی کے نکاح پر مبارکباد دی۔ کورونا SOPs کے تحت مہمانوں کی فہرست محدود رکھی گئی تھی۔ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔